अस्सलाम वालेकुम अहबाब। ज़ैबुन्निसा ज़ेबी का सलाम कबूल कीजिए। ओशियन टीवी पे आपकी मेज़बान ज़ैबुन्निसा ज़ेबी प्रोग्राम अदबनामा लेकर हाजिर हूँ। और हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है पाकिस्तानी अदब में ख़वातीन का किरदार। पहले मेरे अपने दो शेर हैं, उनसे आगाज़ करती हूँ। मैं औरत हूँ तख्लीक़ जहाँ का एक सबब भी हूँ। मैं औरत हूँ तख्लीक़ जहाँ का एक सबब भी हूँ। मैं बिल्कुल बेतलब हूँ और ज़माने की तलब भी हूँ। पढ़ा है मीर व गालिब इस्मतों मिनटों को भी मैंने। पढ़ा है मीर व गालिब इस्मतों मिनटों को भी मैंने। ये रंगों में बसी हर दास्तां गोया लिखी मैंने। कायद आज़म ने फरमाया कि कोई भी कौम उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकती जब तक उस कौम के मर्दों के शाना बशाना औरतें भी मुल्क की तरक्की में हिस्सा ना लें। यही वजह है कि कायद आज़म के शाना बशाना फातिमा जिन्ना जगह जगह जाया करती थी। यहाँ पर ये मौजू नहीं है, वरना मैं इस हवाले से काफ़ी बातचीत कर सकती थी। पाकिस्तान की निस्वादी ख़वातीन पर मुश्तमिल है, हम सब जानते हैं। लेकिन लड़कियां और ख़वातीन जब हमारी घरों से बाहर कदम रखती हैं तो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो जाती हैं। उन्हें नफ्सियाती और समाजी अवामिल की मुख्तलिफ़ शक्लें हैं जो उन्हें हिरासा रखती हैं। लेकिन इस सब के बावजूद आज पाकिस्तानी औरत ज़िंदगी के हर शोबे में अपनी सलाहियतों को मनवा रही है और अपनी सलाहियतों की वजह से आज वो हर शोबे में नुमायाँ है। जहाँ तक अदबी पस मंज़र का ताल्लुक़ है तो 19वीं सदी के अख्ताम तक अदब के मैदान में ख़वातीन का कदम रखना महाल था। पहली नावल निगार खातून रशीदा निसा थीं, जो 1818 में उनका नावल इस्लाह अपने नाम से उन्होंने नहीं छपाया, अपने वालिद के नाम से छपाया था। जबकि माहिलका बाई चंदा को उर्दू की पहले साहिब दीवान शायरा होने का एजाज़ हासिल है। उनका दीवान भी मरतब हुआ ज़माने में। मारूफ मौक़िक़ जमील अहमद की किताब तज़किरा शायरात 1940 में शाया हुई, जिसमें उन्होंने 200 शायरात का जिक्र किया है। यानी 1940 में 200 शायरात थीं। तो बहरअल्लाह इसमें से कितनी बाकी रहीं और कितनी खामोश हो गई। नावल निगारी और अफसाना नवीसी के शोबे में भी ख़वातीन ने बहुत संजीदगी से काम किया है। बेगम सज्जाद हैदर, मुमताज़ शीरी, बेगम हिजाब इम्तियाज़ अली, इस्मत चुग़ताई, कुरतुल हैदर, डॉक्टर रशीदा जहाँ, वाहिदा तबस्सुम, जिलानी बालो, सद्दीक़ा बेगम, हाजरा मसरूर, बुशरा रहमान, खालिदा हुसैन, खदीजा मस्तूर, जमीला हाशमी, AR खातून, बानो कुदसिया, उमैरा अहमद, नीलम बशीर अहमद, नसीम अंजुम, नसीम अंजुम हमारे अहद की हैं, फिरदौस हैदर, रज़िया भट्ट, फ़रखंदा लोधी, सईद सुल्ताना महर, रशीदा रिजविया, निकत हसन, ज़ायदा हिना, अज़रा अब्बास, रास्ते मुझे बुलाते हैं। यानी इनके बहुत से नावल हैं, काफ़ी मशहूर हैं। मैं उनके नाम उनके साथ साथ नहीं ले रही हूँ। फहमिदा रियाज, मोहसिना जिलानी, रज़िया फसी अहमद, और फिर राकिम हरूर, ज़ैबुन्निसा ज़ेबी का भी नाम आता है। लेकिन मैं कुछ नावलों का ज़रूर जिक्र करती हूँ। जैसे देखिएगा कि ये हमारी ख़वातीन अफसाना निगार नावल नवीस ख़वातीन है, लेकिन इनके नावल किस कदर मशहूर हुए। रास्ते मुझे बुलाते हैं अज़रा अब्बास का नावल था, और इसी तरह से राजा गिद, बानो कुदसिया का नावल, उमैरा अहमद का मनोसलवा और नावल बहुत मशहूर हुआ। जमीला हाशमी का तलाशे बहारा, और इसी तरह बेशुमार हमारी नावल निगार ख़वातीन हैं। तो ज़ैबुन्निसा ज़ेबी राकिम हरूर की तरफ आते हैं। तो जहाँ तक मेरे अफसाने नावल का जिक्र है तो उनमें मेरे नावलेट हैं जहन्नुम के फरिश्ते, खामोश जनाजे, अधूरी औरत, शरक पे खंजर, वो फूल थी या फूल, मैं आधी गवाही, प्यारी आपी, ये मेरे अफसानों के मजमे हैं। घूमनी, माल बरदार जानवर, एतबार कुछ अफसानों के मजमे हैं, कुछ अफसानों के नाम हैं, कुछ नावलेट हैं। एतबार, गर्लफ्रेंड, मैडम, कैटी पतंग, गर्दाब, मौत का सफ़र, ब्यूटी क्वीन जैसी तख्लीक़ात इस बात की गम्माज हैं कि ख़वातीन ने औरत के जज्बात और एहसासात को किस खूबसूरती से ज़बान दी है। और कई हमारी दीगर नावल निगार और अफसाना निगार औरतें हैं, ख़वातीन हैं, और जो शेर अदब से वाबस्ता है, उन्होंने औरत की बेबसी को कितनी खूबसूरत अंदाज में जो है वो उनके एहसास जज्बात की तर्जमानी की है। जुल्म जबर पे एहतजाज करना सिखाया है, ज़माने की बेहिसी को झंझोड़ा है, औरत की शनाख्त, पहचान और इसकी इज़्ज़त और मर्तबे को बहाल करने के लिए उन्होंने कलम उठाया है। लेकिन जब शऊर ज़ात का एहसास औरत में बेदार हुआ तो बेसाख्ता उसने कहा, जब से शऊर ज़ात का मुझ पे खुला है दर, जब से शऊर ज़ात का मुझ पे खुला है दर, एक रोशनी सी हो गई मेरे वजूद में। और
اور اس روشنی کی کرنیں ادب کے ہر شعبے میں نظر آنے لگیں۔ پاکستانی اردو کی پہلی نقاد ممتاز شیریں کے بعد یکے بعد دیگرے کئی خواتین نے تنقید و تراجم کے شعبے کو بھی اپنایا۔ جیسے جیسے خواتین کے لیے ادبی ماحول سازگار ہوتا گیا تو خواتین نے ادب کی دیگر اصناف پر بھی توجہ کی۔ آج نہ صرف خواتین شاعرات کی ایک بڑی کھیپ دن بدن سامنے آ رہی ہے، بلکہ بعض شاعرات نے اردو ادب میں نئی اصناف کی اختراع کے ساتھ ساتھ مردوں سے آگے بڑھ کر کچھ ایسے منفرد اور قابل ذکر ادبی خدمات بھی انجام دی ہیں جو تاریخ ادب کا حصہ بن گئی ہیں۔ محترمہ زیب النساء زیبی کا ادب کے حوالے سے یہاں ذکر آتا ہے تو میں کرنا چاہوں گی۔ ان کی ادب کی انتھک کاوشوں سے کون ہے جو واقف نہیں ہے، انہوں نے سنوالنے کے نام سے ایک نئی شعری صنف اردو ادب میں ایجاد کی۔ کسی بھی شعری صنف کا ایجاد کرنا اردو ادب میں یا اختراع کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، صدیوں میں یہ کام ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی کسی سے یہ کام لیتا ہے۔ اور یہ میں جب اپنا کوئی ایک اور میرا ایک مضمون ہے جو میں پیش کروں گی ادب کے حوالے سے بات کروں گی ادب نامے میں، اس پر تو میں بتاؤں گی کہ ہمارے اردو ادب میں سخنوروں نے کیا کیا کارنامے کہاں کہاں کس کس طرح انجام دیے ہیں، اور شاید ان کے بارے میں ابھی تک ہمیں کسی کو علم بھی شاید ہے، علم تو ہے لیکن شاید ہم بات کرنا نہیں چاہتے ان پر۔ تو محترمہ زیب النساء زیبی نے ایک نئی شعری صنف سنوالنے کے نام سے اختراع کی، اور یہ ایک سہ مصری نظم ہے جس کے ہر مصرے میں سوال ہوتا ہے اور بین سطور جواب بھی آپ کو مل جاتا ہے۔ اور اسی طرح نظم کی 70 اصناف پر دنیائے ادب میں ان کی پہلی کلیات سخن تمام کے نام سے 2013 میں منظر عام پر آئی، سخن تمام کے نام سے۔ تو یہ کلیات جو ہے یہ دیکھیے گا، یہ یہاں یہ رکھی ہوئی ہے 2000 صفحے کی یہ کلیات ہے، اور یہ رکھی ہوئی 2000 صفحے کی یہ کلیات ہے، اور اس میں نظم کی 70 اصناف پر انہوں نے شاعری کی۔ دنیائے ادب میں پہلی مرتبہ کسی نے بتایا ہے کہ نظم کی 70 اصناف ہوتی ہیں، نظم 70 طریقوں سے لکھی جاتی ہے، ان کی 70 ٹیکنکس ہیں جن پر وہ نظم لکھی جاتی ہے، اور 70 نظمیں ہیں، نظموں کے اصناف ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ پہلی مرتبہ دنیائے ادب میں کام ہوا، اس سے پہلے آج تک اردو ادب میں ایسا کوئی کام نہیں ہوا تھا۔ تو یہ دیکھیے گا کہ اس کلیات سے اب یونیورسٹی کے تمام پی ایچ ڈی کے طلباء و طالبات اور دنیا بھر کے تمام محققین جو استفادہ کر رہے ہیں اس کلیات سے۔ اس کے علاوہ شعری صنف جو ترونی کی انڈیا کے گلزار صاحب نے ایجاد کی تھی، تو محترمہ زیب النساء زیبی نے ہی ترونی کی صنف جو ہے اس پر 1000 ترونیاں لکھ کر شاعرات میں اولین مجموعہ ان کا 2009 میں شائع ہوا، 13 انتظار ہے کہ نام سے۔ عالم سطح پر ان کی پہلی ترونی پر مجموعہ شعری مجموعہ تھا۔ تو جب ہم بات کر رہے ہیں کہ اردو ادب میں جو ہے وہ خواتین نے کیا کارنامہ انجام دیا یا خواتین نے کون سے ایسے کام انجام دیے، تو ہم نے دیکھا کہ کتنے بڑے بڑے نام ہمارے سامنے خواتین کے آئے۔ تو ابھی ہم ذکر کر رہے ہیں کہ جیسے زیب النساء زیبی کی بات ہو رہی ہے، تو انہوں نے تخلص کا نشان جو بے نام تھا، اور اسے ہمارے شعراء آج تک ڈوئی سے، چونکہ وہ مشائبہ ہوا کرتا تھا، اس کو اس طرح سے کر کے ڈالتے ہیں نا تو ڈوئی بن جاتا ہے، تو ڈوئی سے مشائبہ تھا، تو ہمارے سینئر شعراء اسے ڈوئی کہا کرتے تھے۔ تو زیب النساء زیبی نے اسے ادبی نام کو مخلص کا نام دے کر اردو ڈکشنری میں ایک نشان کا اضافہ کیا، جیسے کوشچن مارک ہوتا ہے، سوالیہ نشان، ڈیش ہے، فل اسٹاپ ہے، تو اس طرح سے اس کو ایک ادبی نام انہوں نے دیا مخلص، تخلص کے نشان کو جو بے نام تھا اسے مخلص کا نام دیا۔ تو بہرحال اسی طرح سے ہماری بے شمار اور خواتین ہیں، ہم یہ آگے چلتے ہیں، ان خواتین کا تذکرہ کریں گے۔ 20ویں صدی کی چوتھائی دہائی میں جب 1950 میں ادا جعفری کا شعری مجموعہ میں ساز ڈھونڈتی رہی منظر عام پر آیا، تو ان کے کلام میں بے ساختگی، روانی، سادگی، روایت سے محبت اور شعوری کیفیات کے گہرے نقوش نے ادبی دنیا کو حیرت زدہ کر دیا۔ ادا جعفری کو بجا طور پر اردو شاعری کے مکمل خاتون اول کہا جا سکتا ہے۔ وہ نسائی شاعری میں سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہیں، انہوں نے ہمیشہ آزادی نسواں کو نسوانی عزت و وقار، حیا و شرافت، اخلاق و اقدار کی پاسداری، پاکیزگی و شائستگی، دیانت و متانت، تہذیبی وزاداری و انکساری اور کردار و مزاج کی اعلیٰ اصولوں سے مشروط رکھا۔ ان کے کردار ہی کی یہی بلندی اور مزاج کا ٹھہراؤ ان کے کلام کا آئینہ دار بھی ہے۔ ان کی شاعری میں جو نغمگی، خلوص و محبت، امنگ و حوصلہ نظر آتا ہے وہ انہی کا اختصاص ہے۔ ان کے 5 شعری مجموعے شہر درد، غزالہ تم تو واقف ہو، ساز سخن بہانہ ہے، غزل نما میں ساز ڈھونڈتی رہی، اور کلیات موسم موسم کے نام سے منظر عام پر آئی۔ بولتے ہیں دلوں کے سناٹے، شور سا یہ جو 4 سو ہے ابھی، بولتے ہیں دلوں کے سناٹے، شور سا یہ جو 4 سو ہے ابھی۔ تو یہ میں
جبکہ دیگر خواتین کی اگر ہم بات کریں تو زیادہ تر خواتین نے نثری شاعری یا زار شاعری میں اپنے فکر اور احساسات و جذبات کو اجاگر کیا. ان کی یہ نظمیں خواتین کے ادراک و شعور کا آئینہ دار ہیں. ان کے کلام میں نسائی اظہار اور موضوعات کا انتخاب ملتا ہے. ان کی ان شاعرات نے عورت کے احساسات، ان کی سوچ و فکر اور روح پر لگے تعزیانوں تک رسائی حاصل کی. فہمیدہ ریاض سے کون واقف نہیں، ہمارے اردو ادب کا ایک بڑا نام فہمیدہ ریاض. انہوں نے اپنی نظموں میں سماجی بے حسی، عصری کرب، احساس تنہائی، جسمانی ضرورتوں کے اظہار کو موضوع بنایا. انہوں نے مشرقی تہذیب کے قاری کو اپنی بے باکی سے چونکا دیا. ان کی نظمیں مقابلہ حسن اقلیمہ کئی سوالات کو جنم دیتی ہے. کشور ناہید بھی آزادی نسواں کی حامی رہیں اور ساری زندگی خواتین کے حقوق کے لیے ہر محاذ پر کلمی جنگ لڑتی رہیں. کالم نویسی اور نثری نظموں کے ذریعے خواتین کے قانونی حقوق اور ان کے مسائل کو اجاگر کرتی رہیں. وہ ترقی پسند تحریک سے وابستہ رہیں. ان خواتین نے نہ صرف نثری نظمیں کہی ہیں بلکہ غزلیات بھی کہی ہیں اور پابند نظمیں بھی انہوں نے لکھی ہیں. لیکن نثری نظم میں ان کا حوالہ بہت زیادہ مضبوط رہا ہے. سارا شگفتہ نے زندگی کی بدترین تلخیوں، بھوک، غربت، مرد کی بے وفائی کو اپنی ذات پر سہا اور وہی المیہ تحریر کرتی رہی اور ایک دن خودکشی کر کے جان دے دی. یہ سارا شگفتہ کی بات کر رہی ہوں میں. نسیم سید نے نسوانی شعور کی بہت عمدہ عکاسی انہوں نے کرتی ہیں وہ اپنی نظموں میں. اور نسیم سید کا تعلق کینیڈا سے ہے. وہ معنی آفرینی اور حسن بیانی کو اہمیت دیتی ہیں. ان کے ہاں مشاہدے کی قوت بہت نمایاں ہے. سمینہ تبسم ایک اور نام ہے. کینیڈا کی شاعرہ ہیں، پاکستانی شاعرہ ہیں. کینیڈا میں رہائش پذیر ہے. وہ سچائیاں اور حقائق بیان کرنے میں مغربی دنیا کے زیر اثر بعض موضوعات کو انتہائی بے باکی سے بیان کرنے میں بھی نہیں ہچکچاتی. گو کہ ان موضوعات اور تحریر میں بہت فصاحت اور بلاغت ہے اور معنی افرینی کے گوہر بھی پوشیدہ ہوتے ہیں. مگر ایک خاتون ہونے کے ناطے میرا ایک مشورہ ہے کہ اگر وہ ان نظموں میں سے جو اچھی ہیں، بہت خوبصورت ہے، لیکن صرف چند ایک الفاظ جو انہوں نے بہت زیادہ بے باکی کے ساتھ استعمال کیے ہیں، اگر ان کو وہ اپنی ان نظموں سے نکال دیں تو وہ نظمیں شاہکار نظمیں بن سکتی ہیں ان کی. تو لیکن وہ بہت اچھی شاعرہ ہے. اور سمینہ تبسم کے حوالے سے میں یہاں یہ بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ جو ہمارے اردو ادب میں ایک ماحول ہے کہ خاتون جب کسی شاعری کی طرف راغب ہوتی ہے تو اسے کسی نہ کسی استاد کی ضرورت پڑتی ہے. اور جب وہ کسی استاد کے پاس جاتی ہے تو وہاں پھر وہی سوال پیدا ہوتا ہے، عدم تحفظ. یعنی عورت اور مرد کے درمیان جو ایک رشتہ ہے اس میں تحفظ سب سے اہمیت رکھتا ہے. تو یہ ماحول جو ہے ہمارے یہاں کو اتنا زیادہ خوبصورت نہیں رہا، کبھی بھی نہیں رہا. اور ہے وہ کہ بہت اچھے اساتذہ شعراء بھی ہمارے درمیان میں ہیں جو باکردار اور اعلیٰ جن کے کردار کی مثالیں دی جا سکتی ہیں، جن میں محسن اعظم محسن ملی آبادی کا بھی نام ہے. اور بے شمار اساتذہ اور بھی گزرے ہمارے، اور آج کے دور میں بھی ہمارے یہاں اساتذہ ایسے ہیں جن پر ہم اعتبار کر سکتے ہیں. لیکن عمومی طور پر یہی ہوتا ہے کہ جو اساتذہ ان شاعرات کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں وہاں کہیں نہ کہیں عورت کے تحفظ پر حرف بھی آتا ہے. تو ایسے حالات میں سمینہ تبسم نے جب یہ صورتحال دیکھی، میں سمینہ تبسم کو اس لیے زیادہ پسند کرتی ہوں کہ انہوں نے جب یہ صورتحال دیکھی تو انہوں نے پابند شاعری کرنے کے بجائے نثری نظم کو ہی اپنا موضوع بنایا، اپنی زندگی کا حصہ بنایا. اور نثری نظم کے حوالے سے ان کے ساتھ ہی 8 شعری مجموعے آ چکے اور وہ کافی مقبول ہیں. اور سمینہ تبسم کا اپنا ایک مقام اور مرتبہ ہے اردو ادب میں، اور اس سے کوئی انحراف نہیں کر سکتا، سوائے میں نے جیسے پہلے بھی کہہ دیا ہے کہ چند ایک نظمیں اگر وہ نکال دیں تو سمینہ تبسم اپنی ادب میں ایک اہم مقام کی حامل قرار پائیں گی. تو یہاں تک میں بات کرتی ہوں. اس کے بعد ہم ابھی آگے بڑھتے ہیں تھوڑا سا. اس کے بعد عذرا عباس کی طرف آتے ہیں. تو عذرا عباس کو سماجی اور نسائی شعور کا ادراک ہے. وہ اپنی تخلیقی اظہار میں انہی جذبوں کو موضوع بناتی ہیں. عذرا عباس بھی ہمارے یہاں نثری نظم کہنے میں ان کو جو ہے کافی مہارت ہے اور وہ اسی اپنے حوالے سے کافی مشہور بھی ہیں. شاہدہ حسن ایک سلجھی حساس شاعرہ ہے. وہ اپنے ماحول اور سماج کی عکاسی کرنا خوب جانتی ہیں. آپ شاعری میں عروج و بہور کی پابندی کرتی ہیں. ان کے شاہدہ حسن جو ہے وہ ایک سلجھی خاتون ہیں اور حساس شاعرہ ہے اور پابند شاعری کرتی ہیں. نثری نظمیں ان کے ہاں کم ہی دیکھنے میں اگر آئی ہوں تو آئی ہوں. تو سمینہ راجہ کا ذکر ضرور میں کرنا چاہوں گی. انہوں نے عورت پر عائد کی جانے والی پابندیوں، سختی اور حبس و گھٹن کا اظہار اپنے کلام میں جا بجا کیا ہے. اور ان کا تعلق فیوڈل گھرانے سے تھا، اس لیے انہوں نے اس کی خامیوں کو اپنی شاعری میں کافی اجاگر کیا ہے، جاگیردارانہ نظام کو. شہناز مزمل کی میں بات کرنا چاہوں گی. ہماری لاہور کی بہت سینئر شاعرہ ہیں، بہت
क्या कहना चाहिए कि बहुत ही काबिल एहतराम मोतबर शायरा, सच्ची सादा नेक दीनत खातून हैं। आप अपने कलाम में मजहबी अखलाकी कदरों की पासदारी करती हैं। आपने कुरान मजीद के मफहूम को मंजूम किया है। ये बहुत बड़ा काम है उनका, शहनाज मुज़म्मिल का, और मैं उन्हें सलाम पेश करती हूँ। इसी तरह यास्मीन हमीद हैं, अलामती अंदाज में औरत के इस्तेसाल को वो पेश करती हैं। ज़हरा निगाह का बहुत बड़ा नाम उर्दू अदब में, उनका असल नाम फ़ातिमा ज़हरा है। उनकी एक ही नज़्म दस्तूर उनकी पूरी तख्लीकी सलाहियतों का भरपूर अक्कास है। सुना है जंगलों का भी कोई दस्तूर होता है, हमारे शहर में अब जंगलों का ही कोई दस्तूर नाफिज करो, ये उनकी नज़्म है, बहुत मशहूर है। परवीन शाकिर की तरफ आई है तो नौमरी के जज्बात को लफ्ज़ियात, तराकीब और इख्तियारात के ज़रिए बहुत खूबसूरती से उन्होंने बयान किया। उन्होंने दीगर समाजी मौज़ूआत को भी अपने नज़्मों में जगह दी। परवीन शाकिर का नाम उर्दू शायरी में एक ख़ास अहमियत का हामिल है और अब उर्दू अदब में एक बुलंद मरतबत शायरा की हैसियत से नुमाया है। शबनम शकील ख़वातीन के एहसासात और जज्बात की भरपूर नुमाइंदगी करती हैं। उनकी एक नज़म बाजपन की बद्दुआ मेरे बयान की दलील के लिए काफ़ी है। हमारी दीगर अहले कलम ख़वातीन ने भी ज़िंदगी के गुनागो मौज़ूआत को अपनी शायरी का मौजू बनाया है, लेकिन वो निसाई जज्बात और एहसासात से भी कभी गाफिल नहीं रही। उन्होंने निसाई दुख और उनके समाजी मसाइल, समाज के मतज़ाद रवैये, औरत का इस्तेसाली तसर्रुफ़, नफ्सियाती उलझने, माशी परेशानी, नासुदा ख्वाहिशात और औरत को एक जिन्स और अशियाए सब समझ कर उन पर मर्दाना बालादस्ती कायम करना और ग़ुलामाना ज़िंदगी पर मजबूर किया जाना जैसे मसाइल को अपनी तहरीरों और कलाम में बहुत खूबसूरती से कलमबंद किया है। और इस हवाले से इस हवाले से ज़ैबनिसा ज़ेबी कहती हैं कि उसने अशिया की तरह बरता मुझे, उसने अशिया की तरह बरता मुझे, वो मोहब्बत भी जैसे घरदारी। और एक और जगह कहती हैं, वो शाद कब है मोहब्बतों से, वो शाद कब है मोहब्बतों से, कुछ और उनकी ज़रूरतें हैं। और उनकी ख़वातीन से मुताल्लिक़ उनकी अगर बेशुमार नज़में हैं जिनमें उन्होंने निसाई जज्बात और एहसासात की तर्जुमानी की है, जिसमें बेगुना बच्चा, मदफन, पाँव की जूती, खूनी भेड़िए, बाज और फाख्ता, आदम व हव्वा, ओवर टाइम, बासी सब्ज़ी, दूसरा जन्म, बांझ, बेवा, इस्तराब, काला रिश्ता, बीच का रास्ता, भूख की बेरहमी, भिकारन, औरत, सानए हौक्सबे, नीम मुर्दा औरतें, बेवा सुहागन, सीप, बस एक रिश्ता, वो बिस्तर, मखलूत समाज, बहरूपिया, ये तमाम की तमाम तहरीरें सिनफ़ नाज़ुक के मसाइल और मसाइब का हयाता करती हैं। इस तरह बेशुमार उनकी तहरीरें हैं। और ख़वातीन की नफ्सियात, उनके मसाइब और मुश्किलात और उलझनों को जितना बेहतर औरत समझ सकती है, इसकी तवक्को मर्द से तो नहीं की जा सकती। और एक शेर है कि ज़ैबनिसा ज़ेबी का ही ये शेर है कि प्यासे होठों से बहुत करता है मीठी बातें, प्यासे होठों से बहुत करता है मीठी बातें, हो के सैराब बदल जाता है लहजा उसका। ये शेर ज़ैबनिसा ज़ेबी का इंडिया का एक स्टेज शो होता था, उसमें भी कोट किया गया है और वहाँ पढ़ा गया है। प्यासे होठों से बहुत करता है मीठी बातें, हो के सैराब बदल जाता है लहजा उसका। गो के ये थोड़ा सा बेबाक शेर है, लेकिन ये एक अक्कासी करता है नफ्सियाती और हमारी औरत के नफ्सियाती उलझनों की, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका इजहार वो नहीं कर पाती। दिखा के राह मोहब्बत की तूने लूटा है, कि तेरे दस्ते हवस से ये फूल टूटा है। दिखा के राह मोहब्बत की तूने लूटा है, कि तेरे दस्ते हवस से ये फूल टूटा है। ये भी निसाई जज्बात की अक्कासी है। हमारे समाज में गुर्बत की वजह से बेशुमार बच्चियाँ माँ बाप की दहलीज पे बूढ़ी हो जाती हैं। सोचिए कितनी बड़ी लानत व ज़िल्लत है जहेज़, देखो बैठी हैं कंवारी ही मसम्मात कई, दुल्हन के पहलू में रोई गरीब की बेटी, ये खास साए दिल है इन बारातों में। दुल्हन के पहलू में रोई गरीब की बेटी, ये खास साए दिल है इन बारातों में। और इस अहद की शायरात ने तानीसी तजर्बे, मुशाहिदे और रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल को मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के पैराए में बयान किया है। और इस तरफ अभी हम बढ़ते हैं आगे जाके। फिर ज़ैबनिसा ज़ेबी ने कहा कि लोग ऐसे भी बेचेहरा देखे गए, घुंघरू हैं पाँव में और पायल नहीं। लोग ऐसे भी बेचेहरा देखे गए, घुंघरू हैं पाँव में और पायल नहीं। आगे जाके कहा उनने एक और शेर में कि मौजज़ा है अकेली रही वो जंगल में, नाक पहरे पे रहे उसकी हिफाजत के लिए। एक अहले कलम खातून एहतजाज करती है कि औरत और मर्द को खानों में रखकर उसके साथ गैर मुनसिफाना सलूक ना करो। वो तफरीह, तबाह और अय्याशी की कोई चीज़ नहीं है, बल्कि वो भी इंसान है। माँ बहन बेटी के रिश्तों से बंधी हुई है, उसमें भी अक्ल और शऊर और फैसला करने की क़ुव्वत मौजूद है। वो भी समाज में इज़्ज़त और एहतराम और तहफ़्फ़ुज़ के साथ सर उठाकर चलना चाहती है। उसे इतना सस्ता और बेमसरफ़ और हकीर मत बनाओ कि बिक रही है चंद सिक्कों के एवज़। क्या ये शान दुख्तर इस्लाम है?
बिक रही है चंद सिक्कों के एवज़, क्या ये शान दुख्तर इस्लाम है। और फिर आगे देखिएगा, वो कहती हैं कि गरीब शहर की बेटी को चैन कब है नसीब कि रोज़ घर से निकलती है नौकरी के लिए। गरीब शहर की बेटी को चैन कब है नसीब कि रोज़ घर से निकलती है नौकरी के लिए। और मियाँ बीवी के माबैन ज़हनी हमांगी के फुकदान को वो इन अशार में मुलाहिज़ा कीजिए। कहती हैं कि वो रहा साथ अजनबी की तरह, उम्र तन्हा गुजर गई सारी। ये इस कर्ब को महसूस कीजिए। वो रहा साथ अजनबी की तरह, उम्र तन्हा गुजर गई सारी। एक लम्हे में घर उजड़ता है, उम्र लगती है घर बसाने में। किसी तलाक याफ्ता औरत से पूछिए कि उसकी ज़िंदगी का ये अलमिया और ये कर्ब इस एक शेर में महसूस कीजिए। एक लम्हे में घर उजड़ता है, उम्र लगती है घर बसाने में। और आगे देखिएगा इस कर्ब को वो किस तरह से बयान करती है। गलत दावा है ये तेरा गलत दावा है ये तेरा, तुझे मुझसे मोहब्बत है। हकीकत तो फ़कत ये है तुझे मेरी ज़रूरत है। गलत दावा है ये तेरा कि तुझे मुझसे मोहब्बत है। हकीकत तो फ़कत ये है कि तुझे मेरी ज़रूरत है। तो ये औरत ही ये एहसासात और जज्बात महसूस कर सकती है और वही इसे इस तरह से बयान कर सकती है। आगे फिर ज़ैबुन्निसा ज़ेबी ने अपने आशार में बेजोड़ शादियों का नतीजा देखिए। वो कहती है कि ये था बूढ़े से शादी का नतीजा, ये था बूढ़े से शादी का नतीजा, जवानी भी अयादत ने गुजारी। बज़ाहिर तो ये मिज़ा है, ये था बूढ़े से शादी का नतीजा, जवानी भी अयादत में गुजारी। लेकिन इस शेर के कर्ब को वही औरत महसूस कर सकती है, वही बच्ची महसूस कर सकती है जिसकी शादी अपने से ज़्यादा दुगनी और चुगनी उम्र के आदमी से कर दी जाती है। ये ऐसी सच्चाइयाँ और हकीकतें हैं जिनसे मामूली तौर पर बेशक आंखें चुरा लें, लेकिन ये अपनी जगह अटल हैं। सास और बहू के झगड़े और घरेलू मसाइल भी एक औरत ही ज़्यादा बेहतर अंदाज में कलमबंद कर सकती है। फिर वो आगे जाके कहती हैं ज़ैबुन्निसा ज़ेबी के सास और बहू में ऐसी ठनी जिसको देखकर दिल के कठोर लोग भी नमनाक हो गए। सास और बहू में ऐसी ठनी जिसको देखकर दिल के कठोर लोग भी नमनाक हो गए। ये मसला सास और बहू के दरमियान है। बड़े मर्द तो इसे बहुत मामूली सी बात समझते हैं, लेकिन ये किस तरह से ज़िंदगियाँ उजाड़ देता है इसका इजहार हमें यहाँ पर मिलता है। आगे देखिए, माँ की है तरबियत का असर, बच्चा यूँ बेअदब नहीं होता। बाप माँ की है तरबियत का असर, बच्चा यूँ बेअदब नहीं होता। और आगे जाकर कहती हैं कि जो बाप गुस्से में गालियाँ दे रहा है माँ को, जो बाप गुस्से में गालियाँ दे रहा है माँ को, नज़र में बच्चों की खुद को उसने गिरा लिया है। और फिर कहती हैं दौलत की हवस सगीर खून के रिश्तों में भी कैसे तफरीक पैदा करती है, ज़रा देखिए। दौलत की हवस सगे खून के रिश्तों में भी कैसे तफरीक पैदा करती है, इसका शेरी पैकर ज़रा देखिए। सामने बंगले में एक भाई दस्तरखान सजाए था, सुनते हैं वो मर गई भूखी कुटिया में जो थी माँ जाई। सामने बंगले में एक भाई दस्तरखान सजाए था, सुनते हैं वो मर गई भूखी कुटिया में जो थी माँ जाई। और ये आपके गर्ज ऐसे बेशुमार मौज़ूआत हैं जिन पर हमारी अहद की शायरात ने कलम उठाया है, और तकरीबन ऐसे सैकड़ों अशार हैं जो ज़ैबुन्निसा ज़ेबी ने अपनी निसाई शायरी के हवाले से कलमबंद किए हैं। उनकी शायरी के तो बेशुमार मौज़ूआत हैं, लेकिन आज चूँकि हम बात कर रहे थे कि औरत के मसाइल क्या हैं और औरत का उर्दू अदब में जो मकाम है, या औरत उर्दू अदब में जो औरत ने तख्लीक़ात अपनी पेश की हैं उनके मौज़ूआत क्या हैं, तो यहाँ पर निसाई मौज़ूआत को कलमबंद किया गया। तो मैंने इस मर्द और औरत की जहानत, उसकी फ़िक्र सलाहियतों को मर्द जो है वो कभी भी इस ज़िंदगी से नहीं लेता, उसे घर से बाहर माँ बहन बेटी के रूप में नहीं पसंद करता उसकी, बल्कि उसकी ख्वाहिश होती है कि घर से बाहर निकलने वाली हर औरत उससे दोस्ती कर ले और उस कुछ वक्त अच्छा गुजार ले बस। मगर हर औरत इतनी आसानी से मामूली सी सहूलियात से मैसर नहीं आती, ना ही मामूली सहूलियात से, ना ही बड़ी से बड़ी सहूलतों से। तो हर औरत को लोग एक ही पैमाने पर अगर रखने की कोशिश करेंगे तो कोई भी औरत ऐसी नहीं होती। मैं समझती हूँ कि ख़राब से ख़राब औरत भी जो है वो इस तरफ बहुत मुश्किल से राग़िब होती है, और इसलिए ये उसकी बेरारवी में भी, औरत की बेरारवी में भी मर्द का हाथ होता है, चाहे वो घर के मर्दों का हाथ हो जो चशमपोशी कर लें और औरत को इतनी ज़्यादा आज़ादी दे दें कि वो अपनी हद से बाहर चली जाए, और इसी तरह से बाहर के मर्दों का भी इसी तरह से हाथ होता है। तो तमाम ख़वातीन को गलत समझना या उन्हें बुरा समझना मुनासिब नहीं है। और मज़मून की तवालत की वजह से बेशुमार शायरात हैं जिनका मैं यहाँ तज़किरा नहीं कर सकी, हमारे अहद की बेशुमार शायरात हैं,
اور ان کا میں یہاں تذکرہ نہیں کر پاؤں گی، اور ان سے میں معذرت کرتی ہوں. یہ نہ سوچیں کہ میں شاید انہیں بھول گئی ہوں، میں بھولی نہیں ہوں، لیکن مضمون کی طوالت کی وجہ سے میں پھر اسے مختصر کر رہی ہوں. اور ان کا کام جو شاعرات جن کے نام رہ گئے ہیں، ان کے کام اور مقام کا تعین آنے والا وقت ہی کرے گا. آخر میں صرف اتنا کہوں گی کہ میں انسان ہوں، فرشتہ اور ولی میں بھی نہیں کوئی. میں انسان ہوں، فرشتہ اور ولی میں بھی نہیں کوئی. خطا کرتی ہوں گنگا کی دھلی میں بھی نہیں کوئی. نہیں درکار کوئی مرتبہ دولت نہ زر مجھ کو. خدا بندہ میری قربانیوں کا دے اجر مجھ کو. تو یہ اپنے آخری شعر کے ساتھ، اشعار کے ساتھ میں نے اس مضمون کا اختتام کرتی ہوں. اور اس مضمون کا موضوع تھا میرا کہ پاکستانی ادب میں خواتین کا کردار. تو اگر میں فرداً ہر خواتین کے کردار کی بات کروں تو ہر خواتین کی کردار پر بات کرنے کے لیے تو مجھے پورے PhD کا مقالہ، یعنی 200 صفحات یا 400 صفحات یا 500 صفحات کا مقالہ لکھنا پڑے گا. میں نے بہت مختصر بات کرنے کے لیے صرف چند خواتین کا یہاں ذکر کیا ہے اور کچھ اپنی شاعری کا یہاں پر حوالہ دیا ہے. تو آج میں اس موضوع کو یہیں پر اختتام کرتی ہوں، اور ادب نامہ میں آپ سب کو، تمام احباب کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ مجھے اتنی توجہ اور محبت سے سنتے ہیں، اور اصرار سے آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنی ان موضوعات کے حوالے سے ادب نامہ میں کچھ مختلف موضوعات لاتی رہوں اور آپ کے سامنے پیش کرتی رہوں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے اتنی ہمت اور طاقت دے، اور آپ لوگوں کی محبت اگر میرے شامل حال رہی تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اسی طرح شامل رہوں گی. اجازت دیجیے گا زیب نثار زیبی کو اگلے پروگرام تک، اور پھر اللہ حافظ، اللہ نگہبان.